बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। साइफर केस में बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ, लेकिन समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई है। समाअत कल तक क्यों मुलतवी की गई है, एक बड़ी वजह आपके सामने रखता हूँ। और इसके साथ आज दो केसेस में इमरान खान को बाइज्जत बरी भी कर दिया गया है। वो क्या मामला है, और इसके साथ परवेज इलाही साहब की हड्डी कैसे टूटी, असल में केस है क्या, केस की मुकम्मल डिटेल क्या है, वो भी आपके सामने रखता हूं। और साथ ही हसन नवाज और हुसैन नवाज की बरीयत के हवाले से मुमकिन फैसला कल क्या आ सकता है। एहतसाब अदालत ने फैसला महफूज कर लिया है, लेकिन हमें वाज़े तौर पर नजर आ रहा है कि फैसला महफूज कैसे हुआ है। ये सारी डिटेल भी मैं आपके सामने रखूंगा, और इसके अलावा कुछ अहम तरीन खबरें और भी हैं। तो शुरू हम करते हैं साइफर केस से। आज साइफर केस में बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ। आपको याद होगा, जब ये साइफर केस में ट्रायल मुकम्मल हुआ था और खसूसी अदालत के जज अब्दुल हसनान जुल्करनैन साहब ने ये फैसला सुनाया था, तो उस वक्त मैंने आपको ये कहा था कि इसके अंदर बेशुमार गलतियां हैं, बेशुमार झोल हैं इस फैसले के अंदर। और क्योंकि इस फैसले को देने में इतनी जल्दी की गई थी, इवन के आज दो मरतबा जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने ये पूछा है सलमान सफदर साहब से कि इस फैसले को देने में इतनी जल्दी क्यों की गई है। तो जिसके जवाब में सलमान सफदर ने कहा कि ये तो आपको यानी मुझे तो नहीं पता, बल्कि एफआईए बता सकता है कि एफआईए ने क्यों इसके ट्रायल में इतनी जल्दी की गई और क्या हिसाब किताब है। बहरहाल आज सलमान सफदर ने जो सबसे अहम और बुनियादी नुक्ता उठाया वो ये था कि इंक्वायरी का हुक्म किसने दिया। अब जाहिर सी बात है, इतना हाई प्रोफाइल केस है जिसके बतौलत यानी खान साहब के ऊपर ये इल्जाम है कि उन्होंने रियासत के साथ बगावत की है, रियासत को नुकसान पहुंचाया है और बैरूनी ताकतों को फायदा हुआ है। यही इल्जामात है ना, यानी इतना बड़ा हाई प्रोफाइल केस है। तो इसकी इंक्वायरी का हुक्म जो 5 अक्टूबर 2022 से शुरू हुआ था, तो हुक्म दिया किसने है, हमें वो डॉक्यूमेंट्स दिए जाएं जिसकी बुनियाद पर इंक्वायरी शुरू की गई थी। वो एफआईए डॉक्यूमेंट्स नहीं दे सका। ये बुनियादी सवाल था जो कि सलमान सफदर साहब ने आज अदालत के सामने रखा। इसके जवाब में यही तो कहा गया कि डीजी एफआईए ने हुक्म दिया था तफ्तीशी को। इसके काउंटर में यह कहा गया तो फिर डीजी एफआईए को क्या सेक्रेटरी दाखिला ने हुक्म दिया था या फिर उन्होंने सेक्रेटरी दाखिला से इजाजत ली थी? नहीं। यानी जब इंक्वायरी का हुक्म ही शक व शुबहात पर मबनी है, बल्कि सबूत मौजूद हैं, उनमें कोई डॉक्यूमेंट्स इवन के उस फाइल के अंदर भी नहीं लगाए गए कि जो इंक्वायरी का हुक्म है वो सेक्रेटरी दाखिला से लिया गया या डीजी एफआईए इसके अंदर गवाह के तौर पर पेश हुए, ये सारी चीजें सबूत के तौर पर लगाई जाती, नहीं लगाई गई। यानी इंक्वायरी का हुक्म जो बुनियादी सवाल है वो ही नहीं किया गया, तो फिर ट्रायल कैसे होगा। हालांकि इसी ट्रायल को दो मरतबा जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब कलअदम करार दे चुके हैं। अब हमें एक मरतबा फिर ये लगता है, यानी मुमकिन तौर पर यह हो सकता है कि बैक रिमांड भी हो सकता है। लेकिन आज ये सलमान सफदर साहब ने ये बात की है बैक रिमांड की, यानी उन्होंने ये कहा कि मेरा आखिरी ऑप्शन है, नहीं पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन नहीं है, आखिरी ऑप्शन यही है कि आप इसको बैक रिमांड कर सकते हैं। लेकिन दूसरी बात, आज जो एक अहम सवाल ये उठाया गया अदालत की जानिब से कि सरकारी वकील दो तैनात किए गए थे, तो वो किसके कहने के ऊपर किए गए थे। शायद आपको ये मालूम होगा, असल में एक ईमेल या व्हाट्सएप एडवोकेट जनरल को मौसूल हुई थी, और ये हुई थी कि आपने दो जो सरकारी वकील हैं वो तैनात करने हैं। तो उसके जवाब में फिर एडवोकेट जनरल ने दो नाम दिए थे, अब्दुर्रहमान और हजरत यूनुस। ये सरकारी वकील तैनात हुए थे, फिर इन्होंने केस लड़ा, लेकिन कल तक समाअत मुलतवी करने का मकसद सिर्फ इसी वजह से आज पेश आया। कल एडवोकेट जनरल से अदालत ने ये पूछना है कि आपने जो दो सरकारी वकीलों के नाम दिए थे उनकी काबिलियत क्या थी, या किसके कहने के ऊपर आपने दो सरकारी वकील जो अब्दुर्रहमान और हजरत यूनुस को नाम दिए थे। अब इसके ऊपर कल जो है वो डिबेट होगी, लेकिन मुमकिन तौर पर जो मुझे नजर आ रहा है वो यही हो सकता है कि एक मरतबा फिर ट्रायल कलअदम करार दिया जा सकता है और दोबारा जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जो जज हैं उनको भेजा जा सकता है। तीसरी मरतबा ट्रायल कलअदम हो जाएगा, ये मुमकिन तौर पर हो सकता है, लेकिन इसके अलावा कोई और ऑप्शन भी आ सकता है। लेकिन इसके साथ आज दो और केसेस में इमरान खान को बाइज्जत बरी कर दिया गया है। वो ये है कि जब इमरान खान का लॉन्ग मार्च हुआ था, तो लॉन्ग मार्च के अंदर तोड़ फोड़ के दो मुकदमात इमरान खान के ऊपर दर्ज किए गए थे, मुकदमा नंबर 593 और मुकदमा नंबर 462।
آج جسٹس شائستہ کنڈی صاحبہ نے عمران خان کو ان دونوں مقدمات میں باعزت بری کر دیا۔ نعیم حیدر پنجھوتا صاحب وکیل کے طور پر پیش ہوئے تھے، کیونکہ عمران خان کے اوپر 200 کے قریب مقدمات بنائے گئے ہیں، بے شمار، یعنی کوئی ایرا غیرہ جس کا جہیں سے تعلق ہو وہ عمران خان کے اوپر مقدمہ درج کیا گیا۔ اب شروعات ہو چکی ہے، اللہ خیر کرے انشاءاللہ۔ نیکسٹ ٹائم ہم دیکھیں گے کیا ہو سکتا ہے، کل سیفر والے کیس میں بھی عمران خان باعزت بری ہو جائے، اور امید ہے ہو سکتے ہیں۔ لیکن ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ آج پرویز الہی صاحب کے حوالے سے ADC کی جو عدالت تھے اس نے فیصلہ سنانا تھا۔ بیسیکلی پنجاب اسمبلی کے اندر غیر قانونی بھرتیوں کے حوالے سے سماعت تھی۔ جو ADC عدالت کے جج ہیں ارشد بھٹا صاحب، وہ سماعت کر رہے تھے، تو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل جو ہیں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ 17 مارچ کو چودھری پرویز الہی صاحب واش روم میں گر گئے تھے، جس کی وجہ سے ان کو فریکچر آ گیا تھا، تو لہٰذا وہ نہیں آ سکتے۔ تو ملزمان کی تعداد پوری نہ ہونے کی وجہ سے جج ارشد بھٹا صاحب نے جو سماعت ہے وہ 4 اپریل تک ملتوی کر دی ہے اور فرد جرم عائد نہیں کی۔ لیکن یاد رکھیے پرویز الہی صاحب بزرگ ہیں، اتنی عمر تک پہنچ چکے ہیں، وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ کمپرومائز اگر کرنا چاہتے، تمہارے بے شمار جو نوجوان لیڈرشپ ہے پاکستان تحریک انصاف کی، جو سابق لیڈرشپ تھی، وہ چھوڑ کر چلے گئے اور ان کو چھوڑ بھی دیا گیا مختلف پارٹیاں جوائن کروا کے۔ لیکن پرویز الہی صاحب کی عصمت کو سلام۔ یاسمین رائشہ صاحبہ بھی اسی عمر میں ہیں، وہ بھی ڈٹی ہوئے ہیں، جو ڈٹے ہوئے ہیں وہ ابھی تک کھڑے ہیں اور مشکلات بھی برداشت کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں آگے ان کی مشکلات کتنے تک چلتی ہیں۔ اچھا، اگلی خبر وہ یہ ہے کہ حسن اور حسین نواز کے حوالے سے آج احتساب عدالت اسلام آباد نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ میں آپ کو بارہا پچھلی 2-3 ویڈیوز میں یہ چیز بتا چکا ہوں کہ 3 بڑے ریفرنس العزیزیہ، فلیگ شپ اور ایون فیلڈ میں، یہ دونوں اشتہاری تھے، مجرم تھے، ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے تھے جب یہ دونوں، بلکہ ان کے والدین اور سبھی سارا کا سارا خاندان لندن میں موجود تھا۔ اب ایستا ایستا وہ پاکستان آئے، سبھی کے وارنٹ گرفتاری ختم ہوئے، عدالت کے سامنے انہوں نے کہہ لیجیے کہ وہ ایک دکھاوے کے طور پر سرنڈر کیا۔ عدالت نے ان کو، بلکہ عدالت خود چل کر ان کے پاس گئی کہ آپ سرنڈر کر لیں، انہوں نے سرنڈر کیا۔ یہ ہمیں مثالیں موجود ہیں، نواز شریف صاحب ہمارے سامنے ایک بڑی مثال ہے۔ تو نواز شریف صاحب ہوں، شہباز شریف صاحب ہوں، مریم ہوں، ان کو جب بریت مل گئی ہے، ان کو سب کچھ مل گیا ہے، ان کو تو ویسے کوئی کھو کھاتے نہیں لگاتا۔ تو یہ فرضی کاروائی ہے، عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ ممکنہ فیصلہ، بلکہ 100% یہی فیصلہ ہوگا کہ ان کو باعزت بری کر دیا جائے گا، کیونکہ پہلے جو ان کے بڑے ہیں ان کو باعزت بری کر دیا گیا۔ یعنی ایک سائٹ پر یہ صورتحال ہے، دوسرے سائٹ پر آپ دیکھتے ہیں کہ 3 مرتبہ ایک ٹرائل کو کالعدم قرار دیا جا چکا ہے، جبکہ دوبارہ پھر وہی ٹرائل ہوتا ہے، پھر پیشیاں ہوتی ہیں، پھر گرفتاریاں ہوتی ہیں، پھر دھکے، پھر وہی یعنی مشکلات، اور ایک مرتبہ پھر ٹرائل جا کر آگے کالعدم ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر کوئی ٹھوس شواہد ہی موجود نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے وہ کالعدم ہوتا ہے۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اب تک یہ صورتحال ہے۔ مزید بہت سی خبریں اور بھی ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔